1971 में एक अमेरिकन एयरलाइन के जहाज को टेक ऑफ किए अभी चंद मिनट ही गुजरे थे कि सबसे पीछे वाली सीट पे बैठे एक पैसेंजर्स ने एयर होस्टेस को अपने पास बुलाया और हंसते हुए एक चिट्ठी उसके हाथों में थमा दी। उस चिट्ठी में सिर्फ चंद अल्फाज ही लिखे थे जिसने पूरे अमेरिका में हलचल मचा कर रख दी। वो पैसेंजर्स कौन था और FBI आज तक उसको जिंदा या मुर्दा क्यों नहीं ढूंढ पाई। ढूंढना तो दूर की बात, अमेरिका की सबसे पावरफुल इंटेलिजेंट एजेंसी FBI आज तक उस पैसेंजर्स की जर्रे बराबर भी इंफॉर्मेशन क्यों नहीं निकाल पाई। नाजरीन, इस इंटरेस्टिंग वाक़े की शुरुआत 24 नवंबर 1971 को पोर्टलैंड एयरपोर्ट से हुई थी। एक शख्स जो बज़ाहिर बिजनेसमैन लगता था, उसने पोर्टलैंड से सिएटल का टिकट बुक करवाया और सीधा जहाज की तरफ बढ़ने लगा। अब अमेरिका में डोमेस्टिक फ्लाइट्स पर किसी भी किस्म की कोई भी सख्ती नहीं हुआ करती थी। ना ही पैसेंजर्स का सामान चेक किया जाता था और ना ही उनकी आइडेंटिटी वेरिफिकेशन की जाती थी। ये नॉर्थ वेस्ट ओरिएंट एयरलाइन का जहाज बोइंग 727 था, जिसको सिर्फ 45 मिनटों में पोर्टलैंड से सिएटल में लैंड होना था। सन ग्लासेस लगाए एक ब्रीफकेस के साथ डैन गूबर नामी ये पैसेंजर्स इस जहाज में सवार हुआ और जाके अपनी पसंद की सीट पर जाके बैठ गया, जो जहाज की सबसे आखिरी सीट थी। उसने अपने लिए एक ड्रिंक ऑर्डर की और साथ ही सिगरेट भी जला ली। यहाँ तक सब कुछ नॉर्मल चल रहा था क्योंकि फ्लाइट में स्मोकिंग करना भी 70s में अलाउड। ठीक 2:58 पर फ्लाइट टेक ऑफ हो गई। टेक ऑफ होते ही डैन गूबर पीछे मुड़ा और पास में बैठी एयर होस्टेस को हंसते हुए एक एन्वेलप थमा दिया। एयर होस्टेस, जिसका नाम फ्लोरेंस शोफनर था, उसने जब वो चिट्ठी पढ़ी तो उसके पैरों तले जमीन ही खिसक गई। मिस, आई हैव अ बॉम्ब हियर एंड आई वुड लाइक यू टू सिट बाय मी। मेरे पास बॉम्ब है और मैं चाहता हूँ आप मेरे बराबर में आकर बैठ जाएं। फ्लोरेंस शोफनर जब डैन गूबर के बराबर में आकर बैठी तो उसने अपना ब्रीफ केस खोला, जिसमें डायनामाइट की 8 स्टिक और एक डेटोनेटर भी मौजूद था। इन शॉर्ट, जहाज हाईजैक हो चुका था और डैन गूबर की टोटल 3 डिमांड्स थी। उसको 5 बजे से पहले $2 लाख कैश, 2 पैराशूट्स के पेयर और सिएटल एयरपोर्ट पर एक रीफ्यूलिंग ट्रक रेडी चाहिए था। अपनी डिमांड्स के बाद उसने फ्लोरेंस शोफनर को इनडायरेक्टली ये भी बताया कि अगर कोई गलती हुई तो मैं बॉम्ब फाड़ दूंगा। डैन गूबर के अलावा इस जहाज में 35 पैसेंजर्स थे जिनको पीछे होने वाले इस वाक़े का बिल्कुल भी इल्म नहीं था। फ्लोरेंस शोफनर डैन गूबर की डिमांड्स लेकर कॉकपिट में गई और कैप्टन को सारा माजरा सुना दिया। एक दूसरी एयर होस्टेस जिसका नाम टीना मकलो था, वो अब एक इंटरकॉम लेकर डैन गूबर के साथ आकर बैठ गई, जो पायलट और डैन गूबर के दरमियान मैसेज पहुंचाने का काम कर रही थी। याद रहे कि ये अमेरिका की हिस्ट्री में होने वाला पहला प्लेन हाईजैक था जिसको रैंसम के लिए किया गया था। इसी वजह से लोकल अथॉरिटीज और FBI ने फैसला किया कि हाईजैकर्स की सारी डिमांड्स पूरी कर दी जाएं। जाहिर है अथॉरिटीज को भी मालूम था कि डैन गूबर उनसे भागकर ज्यादा दूर नहीं जा पाएगा। फ्लाइट जिसको सिर्फ 45 मिनटों में सिएटल में लैंड करना था, वो अब अगले 1.5 घंटे तक एयरपोर्ट के गिर्द गर्दिश करती रही और बकाया 35 पैसेंजर्स जो इस सारे वाक़े से बिल्कुल नाखबर थे, उनको बताया गया कि टेक्निकल डिफिकल्टी की वजह से प्लेन की लैंडिंग में दुश्वारी हो रही है। इस तरह सिएटल नेशनल बैंक से $20 के 10,000 नोट इकट्ठे किए गए, जिनके सीरियल नंबर्स नोट कर लिए गए थे, और एक करीबी स्काई डाइविंग क्लब से 2 पैराशूट्स की जोड़ियां भी अरेंज की गई। 5:45 पर जहाज को लैंड करवाया गया और वायदे के मुताबिक डैन गूबर को पैसों से भरा एक बैग और 2 पैराशूट्स की जोड़ियां फराम की गई और साथ ही साथ जहाज को रीफ्यूल भी कर दिया गया। अपनी मांगे पूरी करवाने के बाद डैन गूबर ने 35 पैसेंजर्स और 2 फ्लाइट क्रू को जहाज से उतरने का कहा, जबकि पायलट्स और 2 फ्लाइट क्रू को जहाज में रहने का ही कहा। इस वक्त रात हो चुकी थी और जहाज एक बार फिर से टेक ऑफ कर गया। डैन गूबर ने अपने साथ बेटी टीना मकलो के जरिए पायलट को कुछ खास इंस्ट्रक्शन भेजी। वो चाहता था कि जहाज के लैंडिंग गियर्स और फ्लैप्स खुले रहें, एल्टीट्यूड 10,000 फीट हो, स्पीड 320 किलोमीटर पर आवर और जहाज को सीधा मैक्सिको सिटी लेकर जाया जाए। पायलट ने बाकी सारी डिमांड्स पूरी कर दी, लेकिन जहाज को सीधा मैक्सिको सिटी ले जाना फ्यूल की वजह से पॉसिबल नहीं था। पायलट ने डैन गूबर को रिफ्यूलिंग के लिए 2 ऑप्शन दिए, रीनो या फिर फेनिक्स। डैन गूबर रीनो पर राजी हो गया। दूसरी तरफ लोकल और फेडरल अथॉरिटीज भी अपना काम कर रही थी। 2 फाइटर जेट्स को जहाज के पीछे रवाना किया गया, लेकिन वो इतनी स्लो स्पीड मेंटेन नहीं कर पा रहे थे। इसी वजह से उन्होंने जहाज के इर्द गिर्द चक्कर लगाना शुरू कर दिए। रात के अंधेरे में जहाज रीनो की तरफ रवा धवा था। इतने
میں ڈین کوبر نے پاس میں بیٹھی ٹینا مکلو کو کاکپٹ میں جانے کا کہا، جہاں 2 پائلٹس اور ایک فلائٹ اٹینڈنٹ موجود تھے۔ جب ٹینا مکلو کاکپٹ کا دروازہ بند کرنے کے لیے پلٹی تو اس نے آخری بار صرف اتنا دیکھا کہ ڈین کوبر اپنی کمر پر کچھ باندھ رہا تھا۔ اس کے بعد جہاز کی سیڑھیاں کھلی اور ڈین کوبر نے وہاں سے چھلانگ لگا دی۔ اس کے بعد جو کچھ بھی ہوا وہ پچھلے 50 سالوں سے آج تک اس کو ڈسکس کیا جا رہا ہے۔ 3 گھنٹے کے بعد جب جہاز رینو میں لینڈ ہوا تو جہاز کو اچھے سے چیک کر لیا گیا، لیکن جہاز میں نہ ہی گوبر تھا اور نہ ہی کوئی بوم مل سکا۔ نہ صرف جہاز میں بلکہ اس واقعے کے بعد ڈین کوبر کا کہیں کوئی اتا پتہ نہ چل سکا، نہ ہی زندہ اور نہ ہی مردہ۔ آخر ڈین کوبر کون تھا اور پورے امریکہ کی آنکھوں کو دھوکہ دے کر وہ کہاں چلا گیا؟ یہ کیس فیڈرل بیورو انویسٹیگیشن کا وہ کیس ہے جس کو آج تک بند نہیں کیا گیا۔ ڈین کوبر کو کسی نے جمپ لگاتے ہوئے تو نہیں دیکھا، لیکن اسٹیئر کیج کھلا رہ جانے کی وجہ سے یہ بات تو طے ہے کہ اس نے سیٹل اور رینو کے بیچ میں ہی کہیں جمپ لگایا ہے۔ ایف بی آئی نے جہاز میں ثبوت تلاش کرنا شروع کر دیے، لیکن بدقسمتی سے ان کو صرف ایک ٹائی، 8 سگریٹ بٹس اور 2 میں سے 1 پیراشوٹ ہی ملا جو ڈین کوبر پیچھے چھوڑ کے گیا تھا، حتیٰ کہ کسی کے پاس اس کی کوئی فوٹو تک نہیں تھی۔ پیسنجرز اور کریو سے انٹرویو لینے کے بعد ڈین کوبر کے حلیے کے مطابق اس کا اسکیچ بنوایا گیا۔ اس سے پہلے کہ ڈین کوبر کو سیٹل اور رینو کے بیچ میں تلاش کیا جاتا، ایف بی آئی کو یہ جاننا تھا کہ اس نے ایگزیکٹلی کون سی جگہ پر جمپ لگایا۔ یہ جاننا زیادہ مشکل نہیں تھا کیونکہ جہاز آٹو پائلٹ پر تھا، یعنی جس پاتھ پر جہاز فلائی کر رہا تھا وہ آلریڈی ریکارڈڈ تھا۔ جہاز کی اسپیڈ اور الٹیٹیوڈ تو پہلے سے معلوم تھا ہی، اور ساتھ ہی فلائٹ ریکارڈر کی مدد سے یہ بھی معلوم پڑ گیا کہ جہاز کا اسٹیئر کیس 8:10 پر کھلا تھا۔ ان تمام انفارمیشن کی بیسس پر ڈین کوبر کی لوکیشن کا اندازہ لگا کر ایک سرچ ایریا ڈیفائن کیا گیا۔ یہ 45 اسکوائر کلومیٹر کا ایریا گھنے جنگلات اور پہاڑوں سے گھرا ہوا ہے۔ ایریل ٹیم اور لینڈ سرچ ٹیم نے اس پورے ایریا کا چپا چپا چھان مارا، لیکن نہ ہی ڈین کوبر کا کوئی نام و نشان ملا اور نہ ہی بریف کیس اور نہ ہی پیسے۔ حتیٰ کہ اس ایریا میں اتنی شدید سردی تھی کہ سب کو یہی لگا کہ ڈین کوبر شاید مر گیا ہوگا، لیکن اس کے بعد جو ہوا وہ ایف بی آئی کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔ ہسٹری میں پہلی بار اس کیس کے لیے ایف بی آئی نے پبلک سے مدد لینا شروع کر دی۔ ڈین کوبر کا اسکیچ اور $2 لاکھ کے سیریل نمبرز بھی اخباروں میں شائع کیے گئے، اور ڈین کوبر کے بارے میں کوئی بھی انفارمیشن دینے کی بیسس پہ انعام دینے کا وعدہ بھی کیا گیا۔ ان کا خیال تھا کہ کوبر اگر زندہ ہوگا تو وہ پیسے کہیں نہ کہیں ضرور خرچ کرے گا، لیکن حیرت انگیز طور پر اس سیریل نمبر کا ایک بھی نوٹ دوبارہ کبھی بھی ظاہر نہیں ہوا۔ لیکن معاملہ ابھی ختم نہیں ہوا تھا۔ قریب 9 سالوں کے بعد یعنی 1980 میں ایک واقعہ ہوا۔ صدرن واشنگٹن میں کولمبین ریور کے کنارے ایک بیچ ہے جس کو ٹینا بار کہا جاتا ہے۔ یہاں ایک بچہ اپنے پیرنٹس کے ساتھ کھیل رہا تھا تو اس کو وہاں نوٹوں کی 3 گڈیاں ملی۔ یہ $20 کے نوٹوں کی گڈیاں تھی جو ٹوٹل $5,800 بنتے تھے۔ بچے کے پیرنٹس یہ پیسے لے کر ایف بی آئی کے پاس گئے اور خوش قسمتی سے ان کے سیریل نمبرز ان نوٹوں سے میچ کر گئے جو ڈین کوبر اپنے ساتھ لے کر گیا تھا۔ ڈین کوبر ہائی جیکنگ کیس کے بعد یہ 9 سالوں کے بعد یہ پہلی پروگرس تھی، لیکن بجائے کیس کو سولو کرنے کے اس واقعے نے کیس کو مزید الجھا کے رکھ دیا، کیونکہ یہ پیسے ڈراپ لوکیشن سے قریب 27 کلومیٹر دور پائے گئے تھے۔ پہلے یہ سمجھا گیا کہ ڈوپ زون میں واقع لوئس ریور میں یہ پیسے واقع ڈین کوبر سے گرے ہوں گے اور پھر وہاں سے بہتے ہوئے کولمبین ریور تک آئے ہوں گے، لیکن بعد میں نوٹس کیا گیا کہ کولمبین ریور تو اپوزٹ ڈائریکشن میں فلو کرتی ہے، یعنی یہ پیسے لوئس ریور سے بہ کر ٹینا بار بیچ تک کسی بھی صورت میں نہیں آ سکتے۔ ایف بی آئی کے لیے یہ معاملہ سلجھنے کی بجائے الجھتا ہی جا رہا تھا۔ نہ صرف اتنا بلکہ ٹینا بار بیچ جہاں سے یہ پیسے برآمد ہوئے تھے یہاں 1974 میں کچھ کھدائی کا کام کیا گیا تھا۔ ہائی جیکنگ کے 3 سالوں کے بعد یہاں ایکسٹرا ریت ڈالی گئی تھی اور ملنے والے پیسے اس ریت کے نیچے پائے گئے تھے۔ اس نئی انفارمیشن سے تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ ڈین کوبر یا اس کے کسی ساتھی نے جان بوجھ کر کیس کو الجھانے کے لیے 3 سالوں کے بعد ٹینا بار بیچ پہ آ کے یہ پیسے دفنائے ہوں گے۔ اس کیس کو لے کر ایف بی آئی نے کوبر جیسے دکھنے والے لوگوں سے انویسٹیگیشن کی، لیکن کوئی خاطر خواہ سراغ نہ مل سکا۔ کئی تھیوری
लुइस ये भी कहती हैं कि गूबर शायद ट्रेंड मिलिट्री कमांडोज था, क्योंकि जो पैराशूट वो अपने साथ लेकर गया था वो एक मिलिट्री पैराशूट था और उसको ऑपरेट करना उस पैराशूट से ज्यादा मुश्किल था जो वो प्लेन में ही छोड़ के गया था। 1980 में $5,800 कैश मिलने के बाद बकाया 9,710 नोट दोबारा कभी भी जाहिर नहीं हुए। एविडेंस के तौर पर FBI के पास डैन कोबर के इस स्केच के अलावा ये टिकट थी जिस पर उसने खुद अपना नाम लिखा था और ये टाई जिस पर क्लिप लेफ्ट साइड पे लगा था। इस केस ने FBI को पिछले 50 सालों से उलझा के रखा है। आज भी FBI की वेबसाइट पर इस केस की तमाम डिटेल्स मौजूद हैं। उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली शानदार वीडियो में।